जनूबी एशिया में अमन सलामती की तशवीशनाक सूरत हाल। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार की सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस से अहम मुलाकात। सेक्रेटरी जनरल को पहलगाम वाक़े के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल के बारे में आगाह किया। पाक भारत कशीदगी में कमी के लिए की जाने वाली कोशिशों पर भी तबादला ख्याल। आसिम इफ्तिखार का इलाकाई अमन इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के अज़्म का अयादा। पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार आज अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। अमेरिका का पाकिस्तान और भारत से मसाइल का जिम्मेदाराना हल निकालने पर जोर। ऐसा हल निकाले जिससे तवील मुद्दती अमन इलाकाई इस्तेहकाम बरकरार रहे। अमेरिका दोनों मुल्कों की हुकूमतों के साथ मुख्तलिफ सतह पर राब्ते में है। अमेरिका खित्ते की सूरत हाल को मॉनिटर कर रहा है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से बुध के रोज़ बात की थी। मार्को रूबियो ने भारतीय हम मनसब जयशंकर से भी बात की। तर्जुमान अमरीकी महकमा ख़ारजा टमी ब्रूस की प्रेस ब्रीफिंग। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में बारिश, गर्मी का जोर टूट गया। लाहौर में शदीद आंधी के बाद मूसलाधार बारिश। लेस्को के 560 से ज्यादा फीडर्स ट्रिप कर गए। शहर के कई इलाके अंधेरे में डूबे रहे। आंधी के बायस लाहौर एयरपोर्ट पर 1 घंटे के लिए फिजाई ऑपरेशन मुअत्तल रहा। जदा, मदीना, दुबई, शारजाह, मस्कत की परवासें ताखिर का शिकार। इस्लामाबाद में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश। तूफान के बायस सेक्टर G12 में जेर तामीर घर की छत गिर गई। 2 मजदूर जाँ बहक, 2 जख्मी। पुलिस हेडक्वार्टर्स में दरख्त गिरने से एहलकार जख्मी। कानपुर हजारा में आंधी के बायस दीवार गिर गई। 3 बच्चे मलबे तले दब गए। मेन GT रोड पर दरख्त गिरने से ट्रैफिक की रवानी मुतासर। मुरीदके में शादी वाले घर की छत गिर गई। दुल्हन समेत 5 अफराद जख्मी। गलियात में गरज चमक के साथ बारिश। मलिका कोहसार मरी में भी बादल जमकर बरसे। तलागंग, कलरकहार, हरिपुर, अटक शहर और गिरदनवाह में भी मूसलाधार बारिश। गुजरावाला, जहलुम, चकवाल और गिरदनवाह में आंधी के बाद मूसलाधार बारिश। महकमे मौसमियात की मुल्क के कई शहरों में मजीद बारिश की पेशगोई। भारत की किसी भी फौजी मुहिम जोही का फौरी और 2 टोक जवाब दिया जाएगा। पाकिस्तान इलाकाई अमन का ख्वाह है, मगर कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमारी तैयारी और अज़्म गैर मुतज़लज़िल है। मुसल्लह अफ़वाज हर कीमत पर मुल्क की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के दिफा के लिए हम वक्त तैयार है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का टला फील्ड फायरिंग रेंज के दौरे के मौके पर जवानों से खिताब। सिपा सलार ने जंगी मशक एक्सरसाइज हैमर स्ट्राइक का मुआयना भी किया। आर्मी चीफ की आमद पर कोर कमांडर ने उनका इस्तकबाल किया। मशक में कसीरुल जहती फिजाई ताकत, तवील फासले तक मार करने वाली आर्टिलरी, जंगी हेलीकॉप्टर्स और जदीद इंजीनियरिंग तकनीकों के इस्तेमाल का कामयाब मुजाहरा किया गया। पाकिस्तान जौहरियत का मुंह तोड़ जवाब देगा। पाकिस्तानी कौम मुत्तहिद है और अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ खड़ी है। मुल्क की खुद मुख्तारी पर समझौता नहीं किया जाएगा। पाकिस्तान 2 दहाइयों से दहशतगर्दी का शिकार है और बेपनाह इंसानी और मुआशी नुकसानात उठाना पड़ा। आलमी बरादरी पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में भारत के मुलव्वस होने का नोटिस ले। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए फंडिंग और तरबियत फराहम कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म की सदर मुमलिकत के साथ मुलाकात का एलामिया जारी। सदर ने भारतीय बेबुनियाद इल्जामात पर हुकूमती रद्द-ए-अमल और सूरत हाल से निपटने को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और अमीर कतर के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। शहबाज शरीफ ने बगैर सबूत के पहलगाम वाक़े से पाकिस्तान को जोड़ने की भारत की कोशिशों को मुस्तरद किया। वाक़े की शफाफ और गैर जानिबदार बैनुल-अक़वामी तहकीकात की अपनी पेशकश का अयादा किया। भारत की जानिब से सिंतास के हवाले से आबी जाहरियत पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। कहा, भारतीय आबी जाहरियत कबूल नहीं। कतर के अमीर ने जनूबी एशिया में अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। शहबाज शरीफ ने अमीर कतर का पाकिस्तान के लिए यकजहती और हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। दहशतगर्दी बहाना है, हमारा सिंधु निशाना है। मोदी के एकतरफा फैसले को नहीं मानते। अगर सिंधु पर हमला किया गया तो जवाब दिया जाएगा। पानी बहेगा या तुम्हारा खून। हम अपने हक के लिए आखिरी हद तक लड़ने के लिए तैयार है। पाकिस्तान की बहादुर फौज भारत की हर जाहिर का मुंहतोड़ जवाब देगी। बिलावल भुट्टो का मीरपुर खास में जलसे से खिताब।
امریکی قومی سلامتی کے مشیر مائک والٹز عہدے سے فارغ. وزیر خارجہ مارکو روبیو مائک والٹز کی جگہ عارضی طور پر ذمہ داری سنبھالیں گے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا مائک کو اقوام متحدہ میں امریکہ کا اگلا سفیر نامزد کرنے کا اعلان کہا. مائک والٹز قومی سلامتی کے مشیر کے طور پر خدمات انجام دیں گے. اب عبوری طور پر محکمہ خارجہ میں اپنی مضبوط قیادت جاری رکھیں گے. قومی مفاد میں بہت محنت کی ہے. یمن حملوں کی تفصیلات لیک ہونے پر تنقید کا سامنا تھا. بھارت کی انٹیلیجنس ایجنسی را پہلگام حملے کی منصوبہ ساز. خفیہ دستاویز منظر پر پہلگام فالس فلیگ آپریشن میں بھارتی انٹیلیجنس ایجنسی را کا کردار بے نقاب. دستاویز سوشل میڈیا اپلیکیشن ٹیلی گرام کے ذریعے لیک ہوئی. دستاویز پہلگام حملے میں بھارتی حکومت کے ملوث ہونے کا بھی واضح ثبوت ہے. دستاویز میں دی گئی ہدایات اور منصوبے پر عمل درآمد میں تضاد فالس فلیگ کا باعث بنا. دستاویز کے مطابق ISI پر یہ الزام 36 گھنٹے کے بعد ڈالنا ہے. میڈیا نے فالس فلیگ آپریشن کا فوری الزام پاکستان پر عائد کر کے منصوبہ خراب کر دیا. پہلگام واقعہ انٹیلیجنس ایجنسی را کی طے اور منظور شدہ کارروائی ہے. دستاویز میں واضح ہدایات دی گئی ہیں. واقعے کا یہ بیانیہ یوں مرتب ہو کہ یہ ریاست سمیت غیر مسلموں پر حملہ بن کر ابھرے. دفاعی ماہرین کے مطابق سیاسی مقاصد کے حصول کے لیے معصوم شہریوں کو نشانہ بنانا مودی سرکار کا وتیرہ ہے. بھارت نے فضائیہ کے نائب سربراہ کو عہدے سے ہٹا دیا. بھارتی رافیل طیارے پاکستانی جدید ریڈارز کے سامنے بے بس. راستہ بھول گئے. لائن آف کنٹرول کو جارحانہ طور پر کھوجنے کا ٹاسک لیے رافیل طیاروں کو پاکستانی ریڈارز نے جام کر دیا. بھارت فضائیہ کے نائب سربراہ کا اپنے پائلٹس کی رافیل ہینڈلنگ پر عدم اطمینان کا اظہار. شمالی کمان کے آرمی کمانڈر کو پہلے ہی تبدیل کیا جا چکا. نائب فضائی سربراہ کی برطرفی نے بھارتی فضائیہ میں شدید بے چینی پیدا کر دی. ایئر مارشل نرمدیشور تیواری بھارتی فضائیہ کے نئے نائب فضائی سربراہ مقرر. وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا جنوبی کوریا کے ہم منصب سے رابطہ. خطے کی صورتحال بھارت کے پروپیگنڈے اور یک طرفہ اقدامات سے آگاہ کیا. ترجمان کے مطابق اسحاق ڈار نے کوریا کے وزیر خارجہ کو سنتاز معاہدے سے متعلق بھی آگاہ کیا. کوریا کے وزیر خارجہ کا بات چیت کے ذریعے مسائل کے حل پر زور. لندن میں بھارتی ہائی کمیشن کے باہر خالصتان حامیوں کا احتجاج. بھارتی وزیراعظم نریندر مودی کے خلاف شدید نعرے بازی. مظاہرین میں سکھ کمیونٹی کے ساتھ پاکستانی کمیونٹی کی بھی کثیر تعداد شریک. مظاہرین نے خالصتان کے جھنڈے اور بھارت مخالف پوسٹرز اٹھا رکھے تھے. مظاہرین کی جانب سے بھارتی حکومت پر سکھ برادری کے خلاف انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا الزام اور خالصتان کے قیام کا مطالبہ. وزیراعظم نے آئندہ 10 سال کے لیے بجلی کی منصوبہ بندی کی منظوری دے دی. نئی منصوبہ بندی کے مطابق صارفین کو 4,743 ارب روپے کی بچت ہوگی. وفاقی وزیر توانائی اویس لغانی نے کہا 10 سال میں حکومت نے جو 14,000 میگا واٹ سے زائد بجلی خریدنی تھی اس میں سے 7,000 میگا واٹ مہنگی بجلی خریدنے کا عمل ختم کر دیا گیا. حکومت نے 2 اصولی فیصلے کیے. ایک یہ کہ آئندہ کوئی حکومت براہ راست بجلی کی خریداری نہیں کرے گی. آئندہ حکومتیں سنگل بائر ماڈل کو ختم کر کے بولی کی بنیاد پر بجلی کی خریداری کریں گی. دوسرا، بجلی کی مستقبل میں لگنے والے پلانٹس کا طریقہ کار تبدیل کر دیا گیا ہے جس کے تحت صارفین کو 2,790 ارب روپے کا فائدہ ہوگا. یہ اقدامات IPPs کے ساتھ معاہدوں پر نظر ثانی سے زیادہ اہم ہیں. غزہ میں جاری اسرائیلی وحشیانہ بربریت میں کمی نہ آ سکی. وسطی اور جنوبی غزہ دیر البلا اور المواسی پناہ گزین کیمپ پر حملے جاری. 24 گھنٹوں میں مزید 18 فلسطینی شہید اور 77 زخمی ہو گئے. شہداء کی مجموعی تعداد 52,418 ہو گئی. 1,18,091 فلسطینی زخمی. غزہ میں غزہ قلت شدت اختیار کر گئی. بچے بھوک سے بلکنے لگے. UNRWA کے مطابق غزہ میں امدادی سامان کی بندش اور ناکہ بندی کو 2 ماہ سے زائد ہو گئے. غزہ کی سرحد پر 3,000 امدادی ٹرک انتظار میں کھڑے ہیں.